बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे वज़ीर आज़म निगरान वज़ीर आज़म अनवार उल्लाह काकड़ ये ऐसे वज़ीर आज़म बन गए जैसे आप कहानियों में सुनते हैं कि बादशाह सलामत अगले जहान पहुंच गए तो सोचा जाने लगा कि किसको बादशाह बनाया जाए। बादशाह की औलाद नहीं थी तो ये कहा गया कि जो सबसे पहला शख्स अगले रोज़ सुबह शहर में दाखिल हो उसको बादशाह बना दिया जाए। इसी तरीके से काकड़ साहब को निगरान वज़ीर आज़म बना दिया। ये ऐसे वज़ीर आज़म हैं जिनको आप कह सकते हैं कि सोत अमीदे वज़ीर आज़म हैं। जैसे बंदा आधा सोया होता है आधा जाग रहा होता है और इनको बहुत से मामलात में अपने इख्तियारात का ही नहीं पता, और जब बात करते हैं तो अमूमन ऐसी बात करते हैं जैसे ये ख़ुद वज़ीर आज़म नहीं हैं बल्कि ये वज़ीर आज़म के मुशीर हैं, उनको मशवरे दे रहे हैं। जो कुछ हुक्म के ज़रिए काम किया जाना होता है उस हवाले से तजवीज़ देते हुए नज़र आते हैं। इन्होंने एक इंटरव्यू दिया, उसमें क्या कुछ कहा वो आपके सामने रखते हैं एक एक करके। अफ़गान नेशनल आर्मी को अमेरिका की तरफ से दिया गया अरबों रुपए का जदीद असला ब्लैक मार्केट में फ़रोख्त हो रहा है। दाश, कालादम, टीटीपी और बीएलए यही असला इस्तेमाल कर रही हैं। ये हमारे निगरान वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं कि ये असला दाश भी इस्तेमाल कर रही है, टीटीपी भी इस्तेमाल कर रही है और बीएलए भी इस्तेमाल कर रही है। कहाँ पे? पाकिस्तान में। तो आपका क्या काम है? हमारे अदारे क्या कर रहे हैं? तो क्या ये असला जो पाकिस्तान में ख़तरनाक असला इस्तेमाल हो रहा है वो हवा के ज़रिए आ जाता है, फ़ज़ा के ज़रिए आ जाता है, बॉर्डर के ज़रिए आता है, तो आपके सिक्योरिटी अदारे वज़ीर आज़म साहब कहाँ पे हैं? अगली बात भी उनकी सुन लें। गैर कानूनी अफ़गान महाजरीन को जल्द वापस भेज देंगे। तो किसी से पूछा आपने अफ़गान महाजरीन को जल्द वापस भेजना है? 12 साल से हम सुन रहे हैं, बल्कि इससे भी पहले से सुन रहे हैं कि अफ़गान महाजरीन को वापस भेज दिया जाएगा। बस बयान पे बयान, मक्खी पे मक्खी मार दी वज़ीर आज़म साहब ने। इंतखाबात कब होंगे का जवाब इलेक्शन कमीशन के पास है। सदर ने इलेक्शन के बारे में तजवीज़ दी, हुक्म नहीं दिया। आप फिर क्यों आए हैं? इलेक्शन कमीशन से कहें, आपका तो ज़बरदस्त इलेक्शन कमीशन के साथ कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। आप कह रहे हैं डेट उन्होंने देनी है और सदर साहब ने हुक्म नहीं दिया, तजवीज़ दी है। कल तक ये कह रहे थे कि सदर के पास इख्तियार ही नहीं है तजवीज़ देने का और हुक्म देने का, वो कह ही नहीं सकते इलेक्शन के बारे में। अब कह रहे हैं कि जी उन्होंने हुक्म नहीं दिया, तजवीज़ अगर वो हुक्म देते तो फिर क्या करना था आपने? फिर भी वही कुछ जो पहले सदर के साथ किया गया, बल्कि अदालतों के साथ किया गया। बहुत से अफ़गानों ने पाकिस्तानी शहरियों के फैमिली ट्री में घुसकर शनाख्ती कार्ड बनवा लिए। आला सतही तहकीकात के ज़रिए इन लोगों को ट्रेस किया जा रहा है। कौमी एयरलाइन की निजकारी नागुज़ीर है। पीआईए को बेचने पे ये भी तुले हुए हैं। क्यों? अमेरिका में पीआईए का रोजवेल्ट होटल वो इंपोर्टेड बेच गए, अभी ये पीआईए को बेच रहे हैं। नैब तरमीम पर अदालती फैसला देखकर नजर सानी का फैसला करेंगे। नैब तरमीम के हवाले से अभी फैसला आना है, इन्होंने पहले ही नजर सानी के हवाले से बात करेंगे। हो सकता है कि वो नैब तरमीम के ख़िलाफ़ फैसला ना आए, उसके हक़ में फ़ैसला आ जाए, लेकिन ये कह रहे हैं कि नजर सानी वही कहा कि सोतन इंद आधे जागे हुए। तो बाकी बात कर लेते हैं नैब तरमीम के हवाले से फ़ैसले की। लगता है कि आज उमर ताब बंदयाल साहब धमाका कर देंगे, फ़ैसला सुना देंगे। नैब कवानीन में जो तरमीम की गई हैं उनमें से बहुत सी तरमीम को वो उड़ा देंगे, चंद एक बाकी रह जाएंगी। लेकिन उनका हाल क्या होगा? हाल का मतलब यह है कि फ़ैसला आते ही क्या होगा और इस फ़ैसले का मुस्तकबिल क्या होगा। अगर उमर ताब बंदयाल साहब धमाका कर देते हैं अपने आखिरी दिन में तो फिर क्या होगा? ये हुकूमत जो इम्पोर्टेड हुकूमत का तसलसल है, ये नज़र सानी की दरख्वास्त लेकर अदालत में चली जाएगी। फ़ैसला जो आता हुआ नज़र आता है उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह अलग से फ़ैसला देंगे। वो इस फ़ैसले की तायद नहीं करेंगे, गोया फ़ैसला 2-1 से आएगा। कल जब नज़र सानी की अपील होगी मुस्तकबिल में तो फिर क्या होगा? मुस्तकबिल बईद में नहीं बल्कि मुस्तकबिल करीब में 2-4 दिन में ही उमर ताब बंदयाल की जगह एक और जज बैठेगा। तो फिर यही जो आज 2-1 से फ़ैसला हुआ था, नज़र सानी में भी फ़ैसला 2-1 से होगा, लेकिन वो फ़ैसला बदल जाएगा। जिस तरह से उमर ताब बंदयाल साहब धमाका करने जा रहे हैं, तरमीम के ख़िलाफ़ फ़ैसला देने जा रहे हैं, जैसा कि नज़र आ रहा है। तो जब नज़र सानी होगी तो फ़ैसला फिर 2-1 से होगा, लेकिन 2 जज होंगे। एक तो मंसूर अली शाह साहब और दूसरे जज जो उमर ताब बंदयाल की जगह पर बैठेंगे वो होंगे, और तीसरे जज एजाजुल हसन साहब, उनका फ़ैसला फिर अक़लियती फ़ैसला हो जाएगा नज़र सानी में जाके। तो ये उस फ़ैसले का मुस्तकबिल होना है जो उमर ताब बंदयाल साहब एक धमाके की सूरत में आज या कल सुनाने जा रहे हैं। बाकी उमर ताब बंदयाल साहब अपनी मुद्दत, आइनी मुद्दत पूरी करके जा रहे हैं। काजी फायसा साहब
17 ستمبر کو حلف اٹھائیں گے اور اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی عدلیہ میں کیا تبدیلی آتی ہے. دیکھتے ہیں قاضی فیصل صاحب کے آنے سے کون سا انقلاب برپا ہوتا ہے. کچھ لوگوں کو بہت امیدیں ہیں، بلکہ یقین کیے بیٹھے ہیں کہ قاضی فیصل صاحب پاکستان کی تقدیر بدل دیں گے. دیکھتے ہیں کیسے تقدیر بدلتے ہیں. صدر علوی صاحب کی عمران خان سے وفاداری کے حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں. خصوصی طور پر ان کی طرف سے انتخابات کروانے کا حکم نہیں دیا گیا، جیسا کہ کاکڑ صاحب نے کہا کہ انہوں نے حکم نہیں دیا، تو تجویز دی گئی انتخاب کروانے کی. اس حوالے سے باتیں ہو رہی ہیں کہ صدر علوی کیا عمران خان کے وفادار ہیں، اٹل وفادار ہیں، یا پھر متزلزل ہو گئے ہیں. باقی ناظرین آپ کی کیا رائے ہے؟ میری رائے اس بارے میں یہ ہے کہ صدر علوی صاحب بہت سے فیصلے ایسے کر رہے ہیں جیسے یہ لگتا ہے کہ یہ پتلی گلی سے نیوے نیوے ہو کے نکل رہے ہیں، یعنی مسئلے سے کام لے رہے ہیں. اور کیا یہ عمران خان سے وفاداری میں کوئی کمی ہے؟ نہیں، بالکل نہیں. آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ عارف علوی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. ان کی عمران خان کے ساتھ اٹل وفاداری ہے. ان کے پائے لغزش میں عمران خان کے حوالے سے کوئی لغزش نہیں آئی، لیکن فیصلے وہ سوچ سمجھ کے غور و خوض کے بعد کر رہے ہیں. جیسا کہ اس حوالے سے فیصلہ کیا گیا، سنا ہے کہ ان پر بڑا پریشر تھا، انہیں دھمکیاں بھی دی گئی تھیں کہ علوی صاحب اگر انتخابات کروانے کا حکم دیا، ویسے اسے کوئی فرق تو نہیں پڑنا تھا. جیسے بھی دھمکیاں دی جاتی ہیں تو ویسے بھی نظر آ رہا ہے کہ جو عمران خان کی حمایت کرتا ہے اس کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہو جاتا. تو ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر علوی صاحب یہ حکم دے دیتے کہ انتخابات فلاں تاریخ کو کروائے جائیں تو اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑنا تھا. لیکن وہ آج ایوان صدر میں موجود ہیں. اگر وہ ایسا کرتے تو ان کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی تھی. ہو سکتا ہے کہ ان کو بھی گھر بھجوا دیا جاتا اور ان کی جگہ پر پھر ہو سکتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب آ جاتے. صادق سنجرانی نے تو یقینی طور پر آنا تھا. یہ پاکستان ہے، یہاں پہ صورتحال بدلتے ہوئے ایک لمحہ نہیں لگتا. چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کو بنایا جا سکتا تھا یا کسی بھی بندے کو بنایا جا سکتا تھا جو عمران خان کی زندگی کو مزید بھی اجیرن کر سکتا تھا. تو بہتر نہیں ہو گیا کہ صدر علوی صاحب وہاں پہ بیٹھے ہیں، بے بس ہیں، بے اختیار ہیں، اپنے فیصلے نہ سنا سکتے ہیں نہ منوا سکتے ہیں، لیکن ایوان صدر میں بیٹھے ہوئے. ایسے ہی پرویز مشرف کے دور میں رفیق تارڑ صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے جذباتی ہو کر میاں نواز شریف کی حمایت میں جاتے ہوئے استعفیٰ نہیں دیا تھا. وہ اچھے وقت کا انتظار کر رہے تھے اور پھر ان کے سامنے ایسا وقت آ گیا کہ میاں نواز شریف صاحب کی سزائیں معاف کرنا تھی اور انہوں نے وہ سزائیں معاف کر دی. ایسی ہی صورتحال صدر عارف علوی کو بھی پیش آ سکتی ہے عمران خان کے حوالے سے. تو ان کی طرف سے جو فیصلے کیے جا رہے ہیں اس میں مسئلتیں آپ کو نظر آتی ہیں، لیکن وہ فیصلے تحریک انصاف کے لیے اتنے زیادہ نقصان دہ نہیں ہیں کہ یہ کہا جا سکے کہ صدر عارف علوی عمران خان کے ساتھ وفاداری میں متزلزل ہو چکے ہیں. ایک اور دلکش اور دلچسپ خبر کی طرف چلتے ہیں. یہ خبر شائع ہوئی ہے ہندوستان ایکسپریس میں، اردو کا یہ اخبار ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ دبئی اور بھارت کے مابین ایک معاہدہ ہوا ہے. معاہدے ہوتے رہتے ہیں لیکن یہ کتنا زبردست قسم کا معاہدہ ہے. اس معاہدے کے تحت ممبئی سے لے کے دبئی تک ریلوے لائن بچھائی جائے گی. یہ بھی کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. اس میں کیا دلکشی ہو سکتی ہے، کیا دلچسپی ہو سکتی ہے؟ لیکن یہ ریلوے لائن بچھائی جائے گی انڈر واٹر، زیر آب، سمندر کے اندر. 1200 میل 2000 کلومیٹر معاہدہ ہو چکا ہے جو چند سال قبل سعودی حکومت اور ایک امریکی کمپنی کے مابین ہوا تھا. معاہدہ کیا ہوا تھا کہ برف کے گلیشیئر، برف کے پہاڑ گرین لینڈ سے، آئس لینڈ سے کھینچ کر جدہ کے ساحل پر کھڑے کر دیے جائیں گے. ہوا چلے گی تو ٹھنڈی ہوا صحرا میں آیا کرے گی، موسم تبدیل ہو جائے گا. اور $25 ملین وہ شخص کو ادا کر دیے گئے تھے. $25 ملین اس کو ایڈوانس میں ملا. اس کے بعد وہ غائب ہوا. ایسا غائب ہوا کہ اس کے بعد اس کا کہیں پتہ نہ چل سکا. پیسہ بہت ہے عربوں کے پاس، انہوں نے بھی اس کا کھوج لگانے کی کوشش نہیں کی. اور اس کے بعد یہ بھی ہوا کہ دبئی کے حکمرانوں کی طرف سے بھی ایسا ہی ایک پروجیکٹ لانچ کیا گیا جس کے تحت اسی طرح کے برف کے پہاڑ لا کے دبئی کے ساحل پر کھڑے کیے جانے تھے. وہ برف کے لیے، وہ موسم کو بہتر کرنے کے لیے نہیں بلکہ پانی کے لیے لائے جانے تھے. ٹھنڈا پانی، میٹھا پانی. وہ پروجیکٹ 1 سال میں مکمل ہونا تھا لیکن اس کا کیا بنا وہ بھی کاغذوں میں رہ گیا. پھر اسی طرح کا ایک پروجیکٹ بھارت کے ساتھ 2000 کلومیٹر لائن زیر آب بچھانے کا منصوبہ. دیکھتے ہیں کہ وہ کب شروع ہوتا ہے، کب اختتام پذیر ہوتا ہے، کامیابی سے ہمکنار ہوتا ہے یا پھر جدہ والے گلیشیئر اور دبئی والے برف کے پہاڑوں کی طرح اس کا بھی انجام ہوتا ہے. اس کے ساتھ
اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔